प्यारे बच्चों और बच्चियां, अजीज़ दोस्तों, साथियों, बुजुर्गों, आज हम सबक पढ़ेंगे हिस्सा सोम नसीब उर्दू। आइए बहुत तेज़ी के साथ सबक की तरफ ले चलते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शेर, भेड़िया, लोमड़ी, आज इन तीन जानवरों के ज़रिए से कुछ समझाना चाहते हैं साहिब मुसन्निफ़। आइए समझते हैं, सबक को पढ़ते हैं। शेर, शीन ये रे शेर, बे है ये भे और ये ओड़े भेड़ और ये अलिफ या भेड़िया। लोमड़ी, लाम वाव मीम डे येड़ी लोमड़ी। एक शेर, एक भेड़िया, एक लोमड़ी, कितने? तीनों एक हैं, ठीक है। एक शेर, एक भेड़िया, एक लोमड़ी, मिल के तीनों ने तलाशे शहद की। क्या है? मिल के तीनों ने तलाशे शहद की। शेर था मोहताज उनका कब मगर। हकीकत में मोहताज थोड़ी ना होता शेर, लेकिन यहाँ क्या है? शेर था मोहताज उनका कब मगर, बादशाह को चाहिए कुछ कर्रो फर। बादशाह को कुछ कर्रो फर चाहिए, इसलिए रखा था उनको अपने साथ, पेट भर लेते थे ये भी उनके साथ। रहमत हक है जमात पर ज़रूर, रहमत हक है जमात पर ज़रूर, है जमात पर झलकता उसका नूर, है जमात पर झलकता उसका नूर। दौड़ने तीनों लगे मैदान में, तीन हैवान मिल गए एक आन में। शेर ने एक नील मारी एक हिरन, नील जानते हैं ना, नील गाय वगैरह। शेर ने एक नील मारी एक हिरन, और एक खरगोश पकड़कर फन, और एक खरगोश पकड़ा करके फन। कर चुका जब तीन जानों का शिकार, तीन बेकस नातवानों का शिकार। भेड़िए से हो मुखातिब ये कहा, भेड़िए से हो मुखातिब ये कहा, शेर ने देखे तेरी अक्ल व ज़का। शेर ने देखे तेरी अक्ल व ज़का, तुझ में है देखें सलीका किस कदर, सोच कर उस सेद को तकसीम कर। शेर का इरशाद सुनकर भेड़िया दस्त बस्ता अर्ज यूं करने लगा, नील गाय आप खुद खाएं हुजूर। क्या? नील गाय आप खुद खाएं हुजूर, और हिरन बंदे को दिलवाएं हुजूर। रह गया खरगोश बाकी ए जनाब, लोमड़ी को वो अता कीजिए शताब। खैर चश्मी भेड़िए की देख कर, खैर चश्मी भेड़िए की देख कर, आ गया गैज़ो गज़ब में शेर नर। क्या है? आ गया गैज़ो गज़ब में शेर नर, शेर को गुस्सा आ गया ये अंदाज देखकर। भेड़िए के मुंह पे एक थप्पड़ दिया, भेड़िए के मुंह पे एक थप्पड़ दिया, सर किया तन से वहीं उसका जुदा। ये कहा ए बेअदब ए बेशुआर, क्या तेरा भी है बुजुर्गों में शुमार। फिर कहा रद बाह से तकसीम कर, फिर कहा रूबाह से तकसीम कर, अक्ल है देखूं मैं तुझ में किस कदर। लोमड़ी ने अज्ज से सजदा किया, और नहायत ही अदब से यूं कहा, नील गाय तो अभी खाएं हुजूर, नील गाय तो अभी खाएं हुजूर, रात को फिर खाएं आहू बाज
بے ضرور، رات کو پھر کھائے آہو بے ضرور، یعنی ہرن کو رات میں کھائیں۔ بھوک گر معلوم ہوئے بیچ میں، نقل پھر خرگوش کو فوراً کریں۔ شعر سن کر خوش ہوا اور یہ کہا، کس سے سیکھا طور یہ تقسیم کا؟ لومڑی بولی کہ اے خندہ فر، لومڑی بولی کہ اے خندہ فر، بھیڑیے سے میں نے سیکھا یہ ہنر، بھیڑیے سے میں نے سیکھا یہ ادب اور یہ سلیقہ دیکھ کر، شیر اس سے خوش ہوا کچھ اس قدر، دے دیے اس کو ہی وہ تینوں شکار، اور کہا ہم خیر لیں گے اور مار۔ بیچ کے آئی شیر سے جب لومڑی، بچ کے آئی شیر سے جب لومڑی، بچ کے آئی شیر سے جب لومڑی، سجدہ خالق میں آ کر گر پڑی، سجدہ خالق میں آ کر گر پڑی، اور کہا صد شکر سے اے پروردگار، اور کہا صد شکر سے اے پروردگار۔ بھیڑ یہ کے بعد آیا میرا وار، بھیڑیے کے بعد آیا میرا وار، پہلے ہوتا بھیڑیے سے حکم گر، پہلے ہوتا بھیڑیے سے حکم گر، سر میرا تن پر نہ اب آتا نظر، ہے خدا کا شکر آخر وقت میں، اس نے دنیا میں کیا پیدا ہمیں، تاکہ جو اگلوں پہ گزرے ہیں عذاب، دیکھیں تاکہ جو اگلوں پہ گزرے ہیں عذاب، ان میں پھنس کر ہوں نہ حال اپنا خراب، ان میں پھنس کر ہو نہ حال اپنا خراب، تاکہ عبرت ان سے لیں ہم دم بدم، ہم سے پہلوں پر جو گزرے درد و غم، سر کے بل اوروں کو گرتا دیکھ کر، پھر بھی گر سنبھلے نہ کوئی بے خبر، پھر بھی گر سنبھلے نہ کوئی بے خبر، وہ نہیں انسان ہرگز اے گریز، وہ نہیں انسان ہرگز اے گریز، بو دم بے دال ہے وہ بے تمیز، بو دم بے دال ہے وہ بے تمیز، امت مرحوم پایا ہے لقب، امت مرحوم پایا ہے لقب، ہے یہی اس کا بڑا سب سے سبب، ہے یہی اس کا بڑا سب سے سبب۔ عزیز بچے اور بچیاں، آج یہ شیر اور لومڑی اور ہاتھی کا جو واقعہ پڑھا ہے، واقعی میں یہ ہاتھی اور شیر کا واقعہ نہیں، در حقیقت تو اس سبق سے ہمیں سبق دیا جا رہا ہے کہ اے عزیز دوستوں، ساتھیوں، بزرگوں، تمہاری زندگی سے پہلے جو لوگ آئے دنیا میں اور بے صبری کے ساتھ اپنے لیے طلب کیا اور مارے گئے، انصاف نہیں کیا اور دنیا سے مر کے چلے گئے، اللہ کی عبادت نہیں کی اور بغیر عبادت دنیا سے ختم ہو گئے، یہ آج یہی دکھا رہے ہیں، یہی اس سبق میں بتا رہے ہیں کہ لوگ پہلے سجدہ کیے، انہی کو دیکھ کر کے تم بھی سجود ہو جاؤ، جیسے پہلے لوگ سنبھلے تھے ان کو دیکھ کر کے اب بھی وقت ہے سنبھل جاؤ۔ یہاں دیکھیں امت مرحوم پایا ہے لقب، ورنہ سب ختم ہے،
यही उसका बड़ा सबब है कि हर एक को दुनिया से कूच कर जाना है। और एक शेर दिया था इसमें, उसने दुनिया में किया पैदा हमें ताकि जो अगलों पे गुजरे हैं अजाब। यानी बता दिया कि उसने दुनिया में किया पैदा हमें। देखिए यहाँ पर, उसने दुनिया में किया पैदा हमें ताकि जो अगलों पे गुजरे हैं अजाब, उनमें फंस कर हूँ न हाल अपना ख़राब। यानी उन ऐसे वक्त में हम भी ना फंस जाएं, मेरी भी हालत ना ख़राब हो जाए, इसलिए अभी वक्त है, संभल जाओ, अपनी ज़िंदगी को संभाल लो और राह खुदा में अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ कर दो। वरना एक दिन ऐसा आएगा कि आज हम माल इकट्ठा करते करते अपने लिए एक दूसरे का नाइंसाफ़ी करते करते इतना ढेर सारा इकट्ठा कर लें कि खा भी ना पाएँ और हमारी जान निकल जाए। तो अज़ीज़ बच्चे और बच्चियाँ, इस सबक से सबक हासिल करें और ख़्याल रखें। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें।